अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जावेद लतीफ़ से एंकर ने हक़ाइक़ पर मबनी सवालात किए और जावेद लतीफ़ को ये याद दिलाया कि कैसे वो इदारों के खिलाफ साजिश करते रहे हैं। इस पर जावेद लतीफ़ को कोई भी जवाब ना आया तो वो एंकर पर फट पड़े और एंकर से बदतमीजी करने लगे। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। कभी आज तक मैंने ये नहीं सुना कि दहशत गर्दों से डील होती है। एक सियासी जमात को जिनके अभी माजी करीब में प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, आप उनको दहशत गर्द कह रहे हैं। सहूलतकारी मुयस्सर थी जो कि आज तक मुयस्सर है, और जब हम ये बात करते थे तो हमें कहा जाता था कि ये अदारों के खिलाफ है। तो DGISPR ने क्या कहा? सहूलतकारी पर तो मैं आती हूँ, आपने कहा ना जहन साजी क्या नहीं की गई। सर सियासी कायदीन जो है वो अपने कारकुनान को क्या कहना चाहिए, जोश दिलाने के लिए इसी तरह की बातें नहीं किया करते। सर माजी में आपकी अपनी एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड पर मौजूद है जहां पर आपने कहा कि मरियम नवाज साहिबा को कुछ हुआ तो हम जरदारी साहब की तरह पाकिस्तान खपे का नारा नहीं लगाएंगे। फिर सर इसको भी इश्तियाल दिलाने के जुमरे में क्या डाल दिया जाए? मुझे ये बताएं कि मैंने तो ये कहा था ना कि अगर आपने ये किया, मैंने ये कहा था कि आप हमला जाके कर दें, लेकिन और थी भाई तो तो उससे जाना चाहिए था कि आपने ये बात थी तो इंस्टिगेशन ही ना। मरियम नवाज साहिबा को कुछ हुआ भी तो नहीं ना। इमरान खान साहब को जब घसीटा गया, उनको गिरफ्तार किया गया तो जाहिर है उनके कारकुनान जो है वो जोश में आ गए। जो ज़हन साजी की मैं बात कर रहा हूँ, क्या अदारों पे हमला करने के लिए उकसाया नहीं जा रहा था? आप अदालत का रजिस्टर जो है वो अपनी जीप में मंगवाते हो और सारा कब्जा कर लेते हो उस कम्प्लेक्स पे। ये जो आप इसको क्या कहोगे कि ये आप पर बात कर लेते हैं? ये कौन आप हैं जो आपने बल्कि अभी भी गुफ्तगू में कहा कि माजी में भी सहूलतकारी कर रहे थे और आप कहते हैं कि आज तक उनकी सहूलतकारी जारी है। आपने कहा कि क्या हम इंतजार करें कि कोई आए और कैदी नंबर 804 को यहाँ से छुड़ाकर और उठाकर ले जाए? कौन सहूलतकारी करेगा सर? क्या दूसरे अदारे की तरफ से आज सहूलतकारी नहीं है? मैं आज भी ये कह रहा हूं कि पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें आज भी इसके लिए बंदोबस्त कर रही हैं, आज भी दबाव डाल रही हैं, हिफाजत लेके जाना चाहती हैं, निकालना चाहती हैं। मुखालिफ कुव्वतों का आप हवाला दे रहे हैं? बस मेरा ख्याल है जो मैंने आपको कहना था वो तो मैं कह चुका। अगर आपको आज भी मेरे से ही सवाल करने हैं तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ है। देखिए आप कहेंगे तो सवाल आप ही से करूंगी ना। आप कह रहे हैं पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें आज भी मंसूबा बंदी कर रहे हैं। मैंने इमरान खान साहब को हम ये कहते हैं जी कि वो, आपने भी कहा कि वो जहन साजी करते रहे, क्या इस तरह की जहन साजी नहीं की गई इदारों के खिलाफ? फिर उसके बाद आप कहते हैं जी कि हम इंतजार करें कि कोई फोन कॉल आए या कोई आए और आके कैदी नंबर 804 को छुड़ा कर ले जाए, यानी कि कोई डील हो जाए या कोई प्रेशर आए जिसके अंदर हम गिवन कर दें। सर माजी में आपकी अपनी लीडरशिप का भी इसी तरह का तर्ज अमल नहीं रहा? क्या परवेज रशीद साहब ने, खुद मियां नवाज शरीफ साहब ने, मरियम साहिबा ने कभी इदारों के खिलाफ, इदारों के सरबराहान के खिलाफ कोई स्टेटमेंट नहीं दी, कभी अपने कारकुनान की जहन साजी नहीं की, कभी मियां साहब डील करके पाकिस्तान से नहीं गए, बाहर नहीं गए, बल्कि फॉर दैट मैटर अब तो कहा जाता है कि डील करके वापस भी आए हैं इस दफा? किन को मिला रहे हैं? खुदा का खौफ करें। पाकिस्तान की 75 साल तारीख में कभी किसी ने ऐसा फेल नहीं किया, किसी सियासी जमात ने। सर 9 मई के अफ्ताने की तो मैं बात ही नहीं करी, मैं तो तर्ज सियासत की बात कर रही हूँ। अब मैंने 9 मई से आगे भी तो जाना है ना, पूरा सेगमेंट किया 9 मई। आप रियासत के मामले में 1 साल होने को है, आप वकालत कर रही है उनकी। सर कौन वकालत और इस तरह वकालत की जाती है? सर वकालत कौन कर रहा है? मैंने सवाल पूछा है माजी में आपकी क़यादत के तर्ज अमल का, आपको शायद वो थोड़ा नागवार सवाल है। लेकिन सवाल फिर मैंने तो सर सवाल बिल्कुल 9 मई के कॉन्टेक्स्ट में नहीं किया। मैंने तो सवाल किया है कि इदारे को तनकीद करना, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ नैरेटिव बिल्डिंग करना, इदारे के सरबराह के खिलाफ गुफ्तगू करना, क्या पहली दफा कोई कर रहा है? मेरा तो बड़ा सादा सा सवाल है। मैं तो 9 मई का कोई हवाला ही नहीं दिया अपने सवाल में। पहली दफा हुआ है, पहली ये दफा भी सुन लें। आप उनकी वकालत कर रही हैं? सर मैं तो किसी की वकालत नहीं करी। जब ये हुआ उसके बाद भी पीडीएम आप लोग इंचार्ज थे, किसी को सजा नहीं मिली। आज 1 साल बीत गया है, आप लोग फिर हुकूमत में, शहबाज शरीफ साहब मुल्क के वजीर आज़म है, किसी को सजा नहीं मिली। मैंने तो पहले भी मुजम्मत की, आप कहेंगे मैं फिर मुजम्मत करूंगी, लेकिन सवाल सर मेरा फिर भी अपनी जगह पर बरकरार है और वैलिड है। मैं तो बिल्कुल अपने सवाल से पीछे नहीं हट रही। सवाल का अंदाज और दोनों को मिलाना, इससे बड़ा जुल्म और क्या कर सकते हैं आप लोग? सर इस वक्त मैं माजरत चाहती हूँ आपसे, आप बेशक डिसएग्री करें के लिए आप वो कलमात कह रहे हैं जो दुश्मन भी आप नहीं कह बेशक डिसएग्री करें सर, लेकिन अभी भी इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर सिंगल लार्जेस्ट पार्टी कौन है? आप मेरी रहनुमाई करते हैं। मुझे ये बताएं कि क्या किसी दहशतगर्द को वोट मिलता है तो क्या आप उसको कह देंगे कि ये बड़ा पवित्र है? सर आपको अंदाजा है कि आपको अंदाजा है कि आप क्या बात कर रहे हैं? आप बुनियादी तौर पर ये कह रहे हैं कि आप बुनियादी तौर पर ये कह रहे हैं कि इस मुल्क की आवाम की बहुत बड़ी तादाद दहशतगर्दी को सपोर्ट करती है। जुर्म नहीं धुल सकते।
سر آپ یہ بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کے عوام کی بہت بڑی تعداد دہشت گردوں کو اور دہشت گردی کو سپورٹ کرتی ہے. ووٹ میں نے تو نہیں دیا نا سر, ووٹ آپ نے بھی میجورٹی میں نہیں دیا, میجورٹی میں ووٹ اس ملک کے عوام نے دیا ہے, ان کا حق رائے دہی تھا, انہوں نے استعمال کیا ہے. عدالتیں پھر اس میں بنیاد تو پہ کسی فیصلے شخصیت کو کریں, بری کرنے کی اس بات کے ہی نہیں چاہنے کری. والے زیادہ ہیں. میں کسی شخصیت کو بری کرنے کی بات ہی نہیں کری. میرا سوال بہت سادہ ہے, کیا ووٹ نہیں پڑا سر؟ پھر قانون ختم کر دیں. ووٹ نہیں پڑا بھائی پھر قانون ختم کر دیں, آئین ختم کر دیں پاکستان سے. کیا اس کو آپ مقبولیت کہتے ہیں؟ اس کو عوامی طاقت کہتے ہیں؟ سر مقبولیت نہیں, اس طرح پوری دنیا میں ہوتا آج جو پاکستان میں دیکھنا چاہتے ہیں. مقبولیت اور عوامی طاقت پھر کس کو کہتے ہیں؟ آج جو حکومت ان پلیس ہے, یہ آپ کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے, آپ کہیں گے تو میں پروگرام کے بعد آپ کو وہ کلپ آپ کا بھیج دوں گی جہاں پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو حکومت ہے وہ ایک ارینجمنٹ ہے, جو ارینجمنٹ ہمیں کر کے دی گئی ہے. سر پھر اس کی وضاحت کر دیں. عوام کی طاقت سے تو پھر یہ حکومت نہیں آئی, آپ نے کہا کہ کر کے دینے والوں نے ارینجمنٹ کر کے دی ہے. 3 دن پرانا پروگرام ہے آپ کا. آج بھی کہتا ہوں کہ پک اینڈ چوز ہوا, مگر آپ کیا 9 مئی اور کہاں آپ جا رہی ہیں؟ آپ کن چیزوں کو ملا رہی ہیں؟ آپ میرا سوال نہیں سمجھے سر, میں نے کسی چیز کو نہیں ملایا, میں نے بڑا سادہ سا سوال پوچھا. چلے آگے بڑھ جاتے ہیں. میں اگر آپ کو میری بات سمجھ نہیں آئی, میں معذرت چاہتی ہوں. 9-10 مئی کو اور 8 فروری کو ملا رہے ہیں. آپ کو میری بات سمجھ نہیں آئی, میں اس کی 3 دفعہ کلیریفیکیشن بھی دے چکی ہوں. آگے بڑھ جاتے ہیں نا سر, مجھے بتا دیں حکومت کس نے ارینج کر کے دی. سوال کی وضاحت اس طرح نہیں ہوتی. آپ نے پورا پروگرام جو ہے آپ نے کیا اس چیز پہ ہے کہ 9-10 مئی ایک واقعہ ہو گیا ہے اور آپ بھی اسی طرح کرتے آئے ہیں. اداروں کے خلاف سوال یہ نہیں بنتا. کبھی بات نہیں کی. آپ نے جس طرح موازنہ کیا ہے, خدا کا خوف کریں. سر میں پروگرام کے بعد یہ کلپ کٹ کر کے آپ کو بھیجوں گی. کیا پروگرام ایک کرنے کے لیے, اس کی ریٹنگ کے لیے میں بالکل ریٹنگ کے لیے سر, میرا یہ مزاج ہی نہیں ہے. میں پروگرام کے بعد یہ کلپ آپ کو کٹ کر کے بھیجوں گی. میں نے بالکل کوئی موازنہ نہیں کیا, لیکن اجازت دیں آگے بڑھ جاتے ہیں. تھوڑا سا اور بھی بہت سارے معاملات ہیں جن پہ میں چاہتی ہوں کہ جو ہے وہ آپ کی موجودگی ہے اس پہ بات ہونی چاہیے. ابھی سے چلیں تھوڑا سا آگے بڑھ جاتے ہیں. آپ نے نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی 1-2 دن پہلے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ نواز شریف کے سینے میں بہت بڑے بڑے راز دفن ہیں, وہ سچ بول دیں گے تو کسی کو تو بہت مشکل ہو جائے گی اور ملک کے مقبول ترین لیڈر بن جائیں گے. سر کون سے ایسے سچ ہیں اور کیوں نہیں بولتے میاں صاحب, کب بولیں گے؟ سر آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ناظرین, جیسا کہ پوری قوم جانتی ہے کہ کس طرح سے نواز شریف اور اس کی بیٹی کی طرف سے اور میاں جاوید لطیف جیسے لوگوں نے کس طرح اداروں کے خلاف, جوڈیشری کے خلاف سازشیں کی اور مہم چلائی, پروپیگنڈا کیا گیا, کس طرح سے اداروں کو ٹارگٹ بنایا گیا. عمران خان نے آج تک کبھی بھی اداروں کو ٹارگٹ نہیں بنایا, بلکہ عمران خان نے ہمیشہ شخصیت پر بات کی ہے. عمران خان کے مطابق پی ٹی آئی 9 مئی کے دن پرامن احتجاج کر رہی تھی, لیکن پی ٹی آئی کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا اور سازش کر کے 9 مئی کا واقعہ بنایا گیا. پی ٹی آئی کے پرامن احتجاج میں کچھ گھسپیٹیوں کو چھوڑا گیا جنہوں نے عوام کو اشتعال دلایا اور آرمی تنصیبات کو ٹارگٹ بنایا, لیکن 9 مئی کے اس پورے واقعے میں پی ٹی آئی اور عمران خان کا کوئی بھی عمل دخل نہیں تھا. ناظرین, اگر عمران خان کو پاک فوج سے اتنی ہی نفرت ہے تو پھر عمران خان ایسا کیوں کہیں گے کہ پاک فوج کی اہمیت میری اپنی جان سے بھی زیادہ ہے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ کس طرح جاوید لطیف نے عمران خان کی سپورٹر عوام کو دہشت گرد کہہ دیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس وقت پاکستان کی 90% عوام دہشت گرد ہیں جنہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا. ناظرین, عمران خان نے ہمیشہ شخصیت پر تنقید کی ہے, کبھی بھی اداروں پر تنقید نہیں کی. ہر ادارے میں اچھے اور برے لوگ ہوتے ہیں. عمران خان کا یہی موقف ہے کہ جب تک ہم اداروں سے برے لوگوں کو الگ نہیں کریں گے تب تک پاکستان کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکے گا. عمران خان کی جنگ ہی حقیقی آزادی کے لیے ہے. عمران خان کا موقف صرف ایک ہی ہے کہ تمام اداروں کو قانون و آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے اور ادارے آزاد ہونے چاہیے. دوسری طرف نون لیگ جو ہمیشہ یہ پروپیگنڈا کرتی ہے کہ ہمیں زبردستی اس ملک پر مسلط کیا جائے ورنہ ہم پاک فوج کے بارے میں پروپیگنڈا کریں گے, سازش کریں گے. آپ نے دیکھا کس طرح سے نواز شریف لندن میں بیٹھ کر پاک فوج کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہے اور ان کے خلاف بیانات دیتے رہے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ جب اینکر نے میاں جاوید لطیف سے اس بارے میں سوال کیا تو وہ آئیں بائیں شائیں کرنے لگے. ان کے پاس اس سوال کا کوئی بھی جواب نہیں تھا, یعنی سوال گندم تھا اور جواب چنا مل رہا تھا. اس کا مطلب اینکر کے سوالات میں جاوید لطیف پھنس چکے تھے. انہیں اندازہ نہیں تھا کہ اینکر اتنے حقائق پر مبنی سوال کرے گی. اس قدر حقائق پر مبنی سوالات سننے کے بعد جاوید لطیف کے مائک اور ہیڈ فون میں بھی مسئلہ آنا شروع ہو گیا تھا اور اسی طرح یہ معاملہ رفع دفع ہو گیا. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ.